बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इन्फो टीवी में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज 7 जुलाई 2023 रोज़ जुम्मतुल मुबारक। सऊदी अरब की शाम तक की अहम तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब की खबरें हासिल करना चाहते हैं, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। सऊदी अरब में 40 लाख से ज़्यादा गैर मुल्कियों की तनख्वाहें 1500 रियाल से कम। समाजी कफालत के सरकारी इदारे ने कहा कि हमारे यहाँ रजिस्टर्ड 52% सऊदी मुलाजमीन की कम से कम तनख्वाह 5000 रियाल है। अखबार 24 के मुताबिक सरकारी इदारे ने अपनी रिपोर्ट में बताया कि 2.6 मिलियन सऊदी जो हैं वो समाजी कफालत के इदारे में रजिस्टर्ड हैं। उनमें से 13 लाख ऐसे हैं जिनकी तनख्वाह 5000 रियाल से कम है। इसी तरह 5,94,700 शहरी ऐसे हैं जिनकी तनख्वाह 10,000 रियाल या उससे ज़्यादा हैं। ये इदारे में रजिस्टर्ड कुल अफराद का 22.8% है। समाजी कफालत के इदारे ने बताया है कि उसके रजिस्टर्ड मुलाजमीन की कुल तादाद 10.4 मिलियन है और उनमें से 5,09,000 सरकारी इदारों और 9.9 मिलियन प्राइवेट कंपनियों और इदारों से ताल्लुक़ रखते हैं। इदारे में रजिस्टर्ड गैर मुल्कियों की तादाद 7.8 मिलियन है। उनमें 40 लाख से ज़्यादा ऐसे हैं जिनकी तनख्वाहें 1500 रियाल से कम हैं। इसी तरह 2.5 मिलियन जो है ऐसे हैं जिनकी तनख्वाहें 1500 से 3000 के दरमियान हैं और 1.16 मिलियन ऐसे गैर मुल्की हैं जिनकी तनख्वाहें 3000 रियाल से ज़्यादा हैं। सऊदी फिल्म साज खालिद फहद ने वैली रोड के नाम से फ़िल्म बनाई है, जो सऊदी अरब की तारीख में बनने वाली अपनी नौयत की पहली फैमिली फ़िल्म है। अरब न्यूज़ से बात करते हुए उन्होंने कहा कि इस फिल्म का आइडिया उन्हें अपनी भांजी से बात करते हुए आया जब वो ठीक तरह से उनकी बातों का जवाब नहीं दे सक रही थी। खालिद फहद की भांजी सिलेक्टिव म्यूटिज़म नामी बीमारी का शिकार हैं, जब वो किसी मखसूस सूरत हाल में बात नहीं कर सकती और खामोशी इख्तियार कर लेती हैं। फिल्म साज खालिद फहद ने जहनी बीमारी के मुतालिक पढ़ना शुरू किया और बच्चे की ज़िंदगी पर फिल्म बना दी। इस फिल्म की कहानी लिखते हुए खालिद फहद को यह भी ख्याल आया कि वो आखिर इस मौजू पर क्यों लिख रहे हैं, लेकिन फिर जब उन्हें अपना बचपन याद आया तो उन्हें उसका जवाब भी मिल गया, क्योंकि बचपन में उन्हें फैमिली फिल्में पसंद होती थी जिसमें म्यूज़िक, गाने और डांस के अलावा स्पेशल इफ़ेक्ट्स भी हों। लेकिन सऊदी अरब में इस किस्म की फिल्में ना तो प्रोड्यूस होती थी और ना ही लोगों को इस हवाले से ट्रेनिंग थी। खालिद फहद ज़ाती तौर पर तो इतने बड़े प्रोजेक्ट के लिए तैयार थे, लेकिन उसके लिए मुतल्लिका लोगों को जो है तलाश करना भी किसी चैलेंज से कम नहीं था। जद्दा के शाह अब्दुल अजीज़ एयरपोर्ट पर कस्टम हुकाम ने बैरून मुल्क से स्मगल की जाने वाली नशियावर गोलियों की बड़ी मिकदार जब्त कर ली। मंशियात शहद की मक्खियों के छत्ते में छुपाई गई थी, जिन्हें कस्टम और महकमा इंसदाद मंशियात के अहलकारों ने बरामद कर लिया। इब्तदाई तौर पर मंशियात स्मगल करने के इल्ज़ाम में 2 लोगों को हिरासत में भी ले लिया गया है। और सबक न्यूज़ के मुताबिक महकमा इंसदाद मंशियात कस्टम की टीमों ने बैरून मुल्क से लाई जाने वाली एक शिपमेंट, जिसमें बज़ाहिर शहद की मक्खियों के छत्तों को लकड़ी के छोटे डब्बों में रखा गया था। कस्टम एहलकारों ने शिपमेंट का जदीद आलात और सुराग और कुत्तों के जरिए जायजा लिया तो पता चला कि लकड़ी के डब्बे जिनमें शहद की मक्खियों के छत्ते रखे हुए थे, उसके खुफिया खानों में नशावर गोलियां छुपाई गई थी। सऊदी अरब ने दुनिया का सबसे बड़ा ग्रीन हाइड्रोजन प्लांट बनाने की तैयारियां मुकम्मल कर ली। हवा और शमसी तवानाई का इस्तेमाल करते हुए कार्बन से पाक हाइड्रोजन पैदा करने की जानब एक कदम आगे बढ़ाते हुए सऊदी अरब की हुकूमत ने सऊदी अरब के शुमाल मगरब में वाक़े न्योम के इलाके में दुनिया का सबसे बड़ा प्लांट बनाने की तैयारी मुकम्मल कर ली। जुमेरात को सऊदी एक्वा पावर से मुंसलिक न्योम ग्रीन हाइड्रोजन कंपनी ने इंजीनियरिंग, प्रोक्योरमेंट और कंस्ट्रक्शन कॉन्ट्रैक्ट को मुकम्मल करने का ऐलान किया और इसे न्योम ग्रीन हाइड्रोजन प्रोजेक्ट को लागू करने की मंजूरी दी गई। तवक्को है कि प्लांट 2026 में 100% जो है वो काबिल तजदीद तवानाई के जरिए से ग्रीन हाइड्रोजन पैदा करना शुरू कर देगा। यह प्लांट सालाना 1.2 मिलियन टन ग्रीन अमोनिया पैदा करेगा, जो कि 600 टन रोज़ाना जो है ग्रीन हाइड्रोजन के बराबर है। सऊदी तदावुल में एक बयान में कहा गया कि इस मनसूबे से नफाज से मुतल्लिक तमाम मुआहिदों पर दस्तखत किए गए हैं। मंशियात फरोशों की इतला देने पर कोई जिम्मेदारी देने वाले पर नहीं होगी। इदारा अमनामा की जानब से मंशियात फरोशों के खिलाफ इतला देने वाले के जो है उसको हर तरह का तहफ़्फ़ुज़ दिया जाएगा। मालूमात देने पर किसी किस्म की जिम्मेदारी जो है आयद नहीं की जाएगी। आजल न्यूज़ ने इदारा अमनामा के ट्विटर पर जारी बयान के हवाले से बताया कि सऊदी अरब में मंशियात फरोशों के बारे में इतला देने वाले का नाम और शनाख्त मुकम्मल तौर पर सीगा राज में रखी जाएगी। इतला देने वाले पर किसी किस्म की मामूली सी भी जिम्मेदारी आयद नहीं होगी, ना ही उनके बारे में किसी इदारे
یا افراد کو بتایا جائے گا۔ اس حوالے سے ادارہ امن نے ٹول فری نمبر بھی جاری کیے ہیں جن پر منشیات کا گھناؤنا کام کرنے والوں کے بارے میں اطلاع فراہم کی جا سکتی ہے۔ مکہ مکرمہ، ریاض اور مشرقی ریجن کے علاقے میں 911 جبکہ سعودی عرب کے دیگر علاقوں میں 999 ٹول فری نمبر مخصوص کیے گئے ہیں۔ اس کے علاوہ محکمہ انسداد منشیات کے ٹول فری نمبر 995 پر بھی اطلاع دی جا سکتی ہے۔ واضح ہے کہ سعودی عرب میں ملکی سطح پر منشیات فروشوں کے خلاف سخت مہم چلائی جا رہی ہے۔ اب تک سعودی عرب کے مختلف علاقوں سے متعدد منشیات فروشوں کو گرفتار کیا جا چکا ہے۔ موسمیات کے قومی مرکز کا کہنا ہے کہ آج بروز جمعہ سعودی عرب میں کچھ علاقوں میں بارش اور تیز ہوائیں چلنے کا امکان ہے، جبکہ کہیں کہیں زیادہ بھاری بھی متوقع ہے۔ قومی مرکز برائے موسمیات کی جانب سے آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران موسم کی صورتحال کے بارے میں کہا گیا کہ جولائی 7 کو آج سعودی عرب کے مختلف ریجنز میں جازان، عسیر اور بہا میں گرج چمک کے ساتھ بارش اور ژالہ باری کی توقع ہے، جس کا سلسلہ مکہ ریجن کے جنوبی بالائی علاقوں تک پھیل سکتا ہے۔ سعودی عرب کا تاریخی علاقہ العلا دنیا کے لیے ایک اہم سیاحتی مقام میں تبدیل ہوتا جا رہا ہے۔ وہاں کی مقامی آبادی بھی خود کو علاقے میں ہونے والی تبدیلیوں سے ہم آہنگ کرتی جا رہی ہے۔ سعودی عرب کے ویژن 2030 کے تحت العلا کو دنیا کا سیاحت کا سب سے بڑا مقام بنایا جا رہا ہے۔ ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان کے اس ویژن کے تحت العلا میں نوجوان بھی تیزی سے اب تبدیلی کو اپنا رہے ہیں۔ ملک کا یہ شمالی حصہ کبھی ایک خوابیدہ بستی تھا، تاہم اب یہ علاقہ لگژری ہوٹل، ریسٹورنٹ اور عجائب گھروں کے لیے ایک ہاٹ سپاٹ بننے کی راہ پر گامزن ہے۔ اس سے علاقے کے شاندار ثقافتی ورثے کے شاندار قدرتی مناظر دنیا کے سامنے آئے ہیں۔ یہاں 2000 سال پرانی چٹانوں کو کاٹ کر بنائے گئے الحجر کا مقبرہ توجہ حاصل کر رہا ہے۔ مقامی شہری سالم الونیزی نے العربی انگلش سے بات کرتے ہوئے علاقے کے عروج کے بارے میں تفصیل سے بتایا اور کہا کہ اس علاقے کو بیرونی دنیا سے برسوں سے نظر انداز کر رکھا تھا، تاہم اب اس قصبے کے حوالے سے جوش و خروش بڑھ رہا ہے۔ 21 سالہ سالم نے بتایا کہ وہ یہاں ٹور گائیڈ ہے اس کے طور پر کام کرتا ہے اور جولائی 2017 میں رائل کمیشن برائے العلا کے قیام سے پہلے کبھی غیر ملکی سے نہیں ملا تھا۔ طیبہ یونیورسٹی کے انگریزی کے طالب علم کو وہ لمحہ ہے وہ یاد ہے جب ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان نے العلا کو بین الاقوامی سیاحتی مقام بنانے کے منصوبے کا اعلان کیا تھا۔ جدہ میونسپلٹی نے البغدادیہ محلے کی سڑکوں کی فٹ پاتھ کو پری پیڈ جو پارکنگ ہے اس میں تبدیل کر دیا۔ سابق ویب سائٹ کے مطابق مقامی شہریوں خصوصاً ہسپتالوں سے رجوع کرنے والے افراد نے وزارت بلدیات و دیہی آبادکاری امور سے درخواست کی ہے کہ میونسپلٹی نے فٹ پاتھ کو پری پیڈ پارکنگ میں تبدیل کرنے والے فیصلے پر نظر ثانی کرے۔ اس سے لوگ مشکل میں پڑ گئے ہیں۔ مقامی شہری اور غیر ملکی دونوں اس تکلیف کے فیصلے میں ہیں اور مقامی شہریوں نے توجہ دلائی ہے کہ جن مقامات پر پری پیڈ پارکنگ بنائی گئی ہے وہ صحت کی خدمات فراہم کرنے والے ہسپتالوں کے علاقے ہیں۔ مقامی شہریوں نے کہا وہ گاڑی پارک کر کے جلدی میں ہسپتال چلے جاتے ہیں اور واپس آتے ہیں تو گاڑی نہیں ملتی۔ وزارت بلدیات اور دیہی آبادکاری امور گاڑیوں کو اٹھانے اور جرمانوں کا مسئلہ حل کرنے کے لیے اقدامات بھی کرے۔ راستہ بھول جانے والے بچے وہ مل گئے۔ سوشل میڈیا پر راستہ بھٹک جانے والے 2 بچوں کی ویڈیو وائرل ہے۔ طائف کے مشرقی پہاڑوں سے بچوں کے ملنے پر والدین کی خوشی کا منظر صارفین کی جانب سے سراہا جا رہا ہے۔ العربی نیٹ کے مطابق سعودی رضاکاروں اور امدادی ٹیموں نے راستہ بھٹکنے والے دونوں بچوں کو طائف کے پہاڑی علاقوں میں تلاش کر لیا۔ تفصیلات کے مطابق راستہ بھول جانے والوں میں سے ایک کی عمر 3 سال اور دوسرے کی 4 سال ہے۔ وہ گھر سے نکل کر 7 کلومیٹر دور پہاڑی علاقے میں چلے گئے تھے۔ یہ تھا ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 12 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔